السلام علیکم، ویلکم بیک ٹو مائی آفیشیل چینل اجاز مرزا جٹ۔ دوستو اج ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ ਨਫਸ ਬਾਰੇ। ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਿ ਕੁੱਲੂ ਨਫਸਿਨ ਜ਼ਾਇਕਾਤੁਲ ਮੌਤ, ਹਰ ਨਫਸ ਨੇ ਮੌਤ ਦਾ ਜ਼ਾਇਕਾ ਚਖਣਾ ਹੈ। ਲੇਕਿਨ ਦੋਸਤੋ ਸੋਚਣ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਨਫਸ ਹੈ ਕੀ ਹੈ ਜਿਹਨੇ ਮੌਤ ਦਾ ਜ਼ਾਇਕਾ ਚਖਣਾ ਹੈ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਬੀ ਪਾਕ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਕਿ ਖਬਰਦਾਰ ਤੁਹਾਡਾ ਨਫਸ ਹਰ ਵਕਤ ਤੁਹਾਡੀ ਮੁਖਾਲਫਤ ਲਈ ਕਮਰ ਕੱਸੀ ਰੱਖਦਾ ਹੈ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹਜ਼ਰਤ ਅਲੀ ਕਰਮੁੱਲਾ ਵਜੋਂ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਕਿ ਜਿਨਨੇ ਆਪਣੇ ਨਫਸ ਦੀ ਪਹਿਚਾਨ ਕੀਤੀ ਸਮਝੋ ਕਿ ਉਹਨੇ ਆਪਣੇ ਰੱਬ ਦੀ ਪਹਿਚਾਨ ਕੀਤੀ। ਯਾਰੋ ਨਫਸ ਦੀ ਪਹਿਚਾਨ ਆਪਣੇ ਰੱਬ ਦੀ ਪਹਿਚਾਨ ਐਡੀ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਹੈ। ਦੇਖੋ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਖਿਦਮਤ 'ਚ ਦੋ ਉਲਮਾ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ। ਮੈਂ ਚਾਹਨਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਸੁਣੀਏ ਔਰ ਜਾਣੀਏ ਕਿ ਨਫਸ ਹੈ ਕੀ ਹੈ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਸੁਣਨੇ ਜੀ ਸਾਹਿਲ ਭਾਈ ਨੂੰ ਨਫਸ ਬਾਰੇ ਕੀ ਆਖਦੇ ਨੇ। ਬੜੀ ਸਰਚ ਕਰਦੇ ਨੇ ਔਰ ਬੜੀ ਮਿਹਨਤ ਕਰਦੇ ਨੇ ਔਰ बड़े अच्छे स्कॉलर ने। सो बेसिकली मैंने क्वेश्चन किया था कि आपको याद होगा नफ्स और कल्ब का ताल्लुक क्या है। ड्रॉ किया था कि कुरान पाक में अल्लाह ताला कहते हैं कि जब गुमराहों की कोई आयत आती है, जो गुमराह हुए या काफिर लोग, तो अल्लाह ताला कहते हैं कि उनके दिलों में बीमारी है, फज़ादहुमुल्लाहु, उनके दिलों में बीमारी है, हमने उनके दिलों पर पर्दा लगा दिया। तो यहाँ भी दिल आ गया। हदीस में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह रहे हैं तकवा यहाँ है, तकवा यहाँ है, सीने पर हाथ मार कर। तो तकवा भी दिल में आ गया और गुमराह भी जो होते हैं उनके भी दिलों पर पर्दा है। उसके अलावा हमारे पास एक नफ्स भी है, जो कि हम हमेशा से नफ्स को इस तरह से अप्रोच करते हैं कि नफ्स हमें किसी हमेशा से बुराई की तरफ लेकर जाता है, इंसान का जो अपना नफ्स है। उसके बाद अल्लाह ताला सुम्मुन उम्युन भी यूज कर रहे हैं कि वो गूंगे हैं, अंधे हैं, बहरे हैं। अब हम सब जानते हैं कि ये असल में अंधे गूंगे बहरे नहीं होते, ये वो अंधे बहरे होते हैं जो जुबान रखते हुए कुछ अच्छा ही नहीं बोल सकते, जो कान रखते हुए कुछ अच्छा नहीं सुन सकते, और जो आंखें रखते हुए कुछ अच्छा नहीं देख सकते। अब ये लिम्स भी आ गए, ये पार्ट ऑफ बॉडी भी आ गए इस चीज में कि हम कितना अल्लाह ताला को अल्लाह ताला के क्लोज हो सकते हैं, कितना नहीं हो सकते। ये पार्ट्स भी आ गए इसमें। दूसरा अकल भी अल्लाह ताला यूज करते हैं, फहुम ला याकिलून, बस वो अकल नहीं रखते। ये भी जहाँ गुमराहों की बात आती है तो अल्लाह ताला कहते हैं फहुम ला याकिलून। अब अकल भी आ गई इस सब में। मैंने सारे पजल के पीसेस कुरान की आयात से ठीक है, लेकिन मुझसे एक पूरी पिक्चर नहीं इन सब की बन पाती। इन सब का आपस में कनेक्शन क्या है? ये हमारे एक्शन पेश करते हैं। हमें कमांड क्या करता है? नफ्स हमें कमांड करता है कुछ एक्शन परफॉर्म करने के लिए, या हमारा दिल हमें कमांड करता है, और कंपोजिशन में एग्जिस्ट कहाँ कर रहा होता है? क्या दिल नफ्स की ही एक किस्म है? So all my questions. Thank you. आपने इतनी चीजें इसमें बता दी है ना, मुझे एटलीस्ट गिव मी लाइक एन आवर जस्ट टू एक्सप्लेन कि अल्लाह ताला जब अकल की बात करते हैं, फिर जब दिल की बात करते हैं, मर्ज बढ़ा रहे हैं हम उसको, खुद अल्लाह ताला कहते हैं हम खुद बढ़ा रहे हैं इस मर्ज को, जो इनके दिल में मर्ज है हम खुद बढ़ा रहे हैं क्योंकि ये हर धर्म हो गए हैं। ठीक है, तो नफ्स के ताबे हो गए हैं, इसका ये मतलब है। नफ्स के ताबे क्यों हुए हैं? कुफार, सूरह बकरा का पहला रुकू सुनाया आपने, तो आपने वो वाला वक्त देखें कि जब ये अल्लाह ताला ने पहले तो निशानी बता दी, नहीं आपके सामने आते हैं तो आप जैसे हो जाते हैं, किसी और के सामने जाते हैं तो जैसे हो जाते हैं। तो ये क्या साइकोलॉजिकल डिजीज थी? उनको हमें पता है ना मुनाफिकीन के डिजीज क्या थी। तो हर मुनाफिक को तकरीबन वही होती है कि वो एक कंसेंसस चाह रहा होता है कि मैं कहीं पे भी जाऊं तो मेरी एस्टीम शैटर ना हो जाए। तो यही है हमारे मुसलमानों का भी आज का एग्जैक्टली हाल है। हम जिधर भी जाते हैं उसको उसी की तरीके से मिलते हैं, अपने प्रिंसिपल्स के ऊपर नहीं मिलते, उसको उसके कल्चर के ऊपर मिलते हैं, उसको उसके फिलॉसफी के ऊपर मिलते हैं, ताकि और उसको बताते हैं कि हम आपकी फिलॉसफी को ना सिर्फ रिकग्नाइज करते हैं बट वी एक्चुअली रिलेट टू इट वे डीपर देन यू कैन इमेजिन। तो यही कर रहे थे वो लोग भी नबी इस्लाम के दौर में, साहबा के साथ, नबी इस्लाम के साथ। तो अल्लाह ताला ने कहा कि हम इनके जो दिल का मर्ज है ना वो बढ़ा रहे हैं। तो दिल असल में फिलॉसफी तो यहाँ से आती है ना, दिल के अंदर फिर बैठ जाता है वो मन का कि मैंने फिर सेंट्रलाइज किसको करना है। दिल इज द सेंट्रलाइज, मतलब द अथॉरिटी टू सेंट्रलाइज, पुट इन द सेंटर ऑफ योर फिलॉसफी, इसके अराउंड तवाफ करूंगा मैं। तो मैं अपने डर का भी और अपनी फैसिनेशन का भी सेंटर दिल को ही करता हूँ। डर भी दिल से आता है और फैसिनेशन भी। तगो दो के तमाम तर मोटिवेटर्स, फियर एंड फैसिनेशन दो ही मोटिवेटर है ना हमारे। ज़हन इनको जस्टिफाई करता है, इनको मिटिगेट करता है, इनको एक्सप्लेन करता है ना ज़हन। अकल तो ये करती है। ठीक है, तो अल्लाह ताला भी अकल को इसी तरीके से
بتا رہے ہیں کہ تدبر کیوں نہیں کرتے, افلا یعقلون, نہیں سوچتے ہیں, کیا نہیں سوچتے کہ یہ فیئر جو ہے یہ اصل میں بھی ہے کہ نہیں. اللہ تعالیٰ نے کہا نا لوگوں سے مت ایسے ڈر, جیسے کہ اللہ سے ڈرنے کا حق ہے, ڈر یہاں سے, سوچتا کیوں نہیں ہے کہ اللہ سے ڈرنے کا حق ہونا چاہیے. تو دل نے سینٹرلائز نہیں کیا اس کو. اب نفس کیا ہے پھر, سوچیں ذرا, دل اور یہ تو ہماری مشین کا حصہ ہے. نفس از اے سیپریٹ اینٹی آل ٹوگیدر. نفس پھر اپنی حالت کو ظاہر کرتا ہے. ان دونوں, یہ دونوں سمٹم ہیں جو بتاتے ہیں, جیسے بلڈ ٹیسٹ کرتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کس عضو میں مسئلہ ہو سکتا ہے. یس, بالکل اسی طریقے سے نفس بتاتا ہے کہ کس عضو میں مسئلہ ہے. سو نفس جو ہے نا وہ آپ کی وہ والی حالت کا نام ہے کہ جو آپ کے دل کے کس ڈگری تک آپ اللہ سے دور ہو گئے یا اللہ کے قریب ہو گئے. ٹھیک ہے, کس ڈگری تک سوچتے ہیں نہیں سوچتے. میری اپنی ناقص عقل یہ کہتی ہے کہ عقل کے اوپر نفس کا اتنا وہ اجارہ داری نہیں ہے, بس وہ دل کو ہی پکڑ لیتا ہے, اور دل پھر فیئر یا فیسینیشن کے اندر اپنی عقل کو پھر ظاہر ہے جو کمپیوٹر کا بٹن دبائیں گے وہی اعلیٰ فنکشن کرے گا نا, اسی طرف وہ اپنی پروگرس دکھائے گا. تو ہمارے ساتھ بھی ایسے ہی ہے کہ عقل نہیں کرتے. عقل کیوں نہیں کرے, وہ بٹن نہیں دبتا, کوئی کیوں نہیں دبتا, بیکاز وہ کسی اور طرف مائل ہوا ہوتا ہے. وہ لوگوں کو خوش کری جا رہا ہے, وہ تو سوچنے کے بارے میں وہ سوچ نہیں رہا کہ وہ کیا پتا یہ سارے کے سارے غلط ہوں, کیا پتا انہی کو خوش کرتے کرتے دوزخ میں چلا جاؤں میں. یہ تو عقل کرتی ہے نا کہ ریشنلائز کرے کسی بھی ایکشن کو. سو جب آپ ان تینوں کو الگ الگ طریقے سے نہیں دیکھیں گے نا, تب تک آپ کو ان تینوں کا استعمال بھی نہیں پتا ہوگا. پھر نفس کی حالتیں اللہ نے بتائی ہیں, حالتیں. ٹھیک ہے, اللہ تعالیٰ بتا رہے تھے کہ نفس تمہارے دل میں, اللہ نے تو نہیں کہا یا تمہاری عقلیں جو ہے نا وہ اس کو میں نے نفس کہا, ایسے تو اللہ نے نہیں کہا. اللہ تعالیٰ نے نفس کو اس دل کی اس حالت کے نام کو بتایا کہ یہ تم پہ اب پوری طریقے سے پریویل کر گئی ہے, چھا گئی ہے, تم اب مرغوب ہو گئے ہو, اس کے تابع ہو گئے ہو. تو کس کے تابع ہو گئے ہو, وہ دیٹ از دا بگر جیسے کہتے ہیں جہت, جو دا بگ الٹیمیٹ گول دیٹ یو اسٹیبلشڈ ان یور لائف کہ میں نے یہ کرنا ہے. تو زیادہ تر لوگوں کو تو پتہ بھی نہیں ہوتا کیا کرنا ہے, سوائے اس کے کہ جو لوگ کر رہے ہیں وہ کرنا ہے. تو بیسکلی تو یہی مسئلہ ہے نا ہمارا, کہ جو لوگ کر رہے ہیں وہی کرنا ہے. وہ ڈر ہے نا, فیئر ہے, وہ دل کی وہ حالت کو ٹریگر ہوتا ہے کہ میں اب نارمل نہ لگوں, آئی کین ناٹ بی دا آڈ مین آؤٹ, میں یہ کرتے ہوئے عجیب لگے گی مجھے لوگوں کو یہ بات, یا میں آؤٹ کاسٹ کر دیا جاؤں گا. اسپیشلی خواتین کو بڑے کاموں کے اندر روکنے کے لیے ہم کیا کرتے ہیں, یو نو واٹ, یو ول بی لیفٹ الون. تو وہ کسی کا فیئر آتا ہے, سوچیں تو صحیح. اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں کہا نہیں تمہیں بھوک سے ڈرائے گا شیطان. فیئر کہاں سے آتا ہے کہ کسی بھی ایسی چیز کو جو آپ کے سروائیول کو جیپرٹائز کر دے, وہ فیئر کریٹ کر دیتی ہے کسی بھی لیول کا, چاہے ریپوٹیشن کی سروائیول ہو, چاہے آپ کے اپنے جسم کی سروائیول ہو, چاہے انا کی سروائیول ہو, could be anything. So you need to see all of these three things in isolation and then put yourself in the geography. کہ کس جگہ پیدا ہوئی ہیں آپ, کس خاندان میں, کس کلچر میں پیدا ہوئی ہیں, وہ ہارڈ ویئر کیا ہے, وہ سافٹ ویئر کیا ہے جس کے اندر آپ کو پلیس کیا گیا. ہارڈ ویئر کا مطلب وہ لوگ, سافٹ ویئر کیا ہے وہ سوچ, وہ کلچر, وہ اتوار, یہ سارا سافٹ ویئر آپ کے اوپر اپلائی کیا جاتا ہے ان ہارڈ ویئر کے, اس ہارڈ ویئر کے تھرو جن لوگوں کے اندر آپ ہیں, اور جو ہارڈ ویئر آپ کو خود بھی ملا, آپ کا اپنا جسم. تو پھر آپ دیکھتے ہیں کہ یہ کویشچن بنی جا رہی ہے سافٹ ویئر کی, ویئر از دس افیکٹنگ می فرام دی ان سائڈ. تو پھر آپ کو پتہ چلتا ہے کہ آپ نے تو نفس ادھار لیا ہے لوگوں سے, لوگ جو چاہتے تھے آپ بھی وہی چاہتی ہیں. مطلب فیشن کس کو کہتے ہیں, فیشن اسی کو کہتے ہیں زیادہ تر لوگ پہننا چاہ رہے ہیں, جیسا لگنا چاہ رہے ہیں, جیسی تعریف چاہ رہے ہیں, جیسا کریڈٹ چاہ رہے ہیں, جیسی ریکگنیشن چاہ رہے ہیں, اس کو فیشن کہتے ہیں. تو ہر چیز میں ہم نے ایک فیشن نکالا, صرف کپڑوں میں نہیں, کپڑوں کا بھی فیشن بھی وہی والے اسی ٹیکنیک سے ہمارے اندر آتا ہے. سوچنے کا بھی وہی فیشن ہوتا ہے, ہم وہی سوچتے ہیں کہ ہم بھی بڑے گھروں میں, بڑی گاڑیوں میں ہوں. یہ فیشن اتنا ڈیپلی انسٹال کر لیتے ہیں ہم کہ ہماری بلیف سسٹم کے اندر چلتا ہے, دل کے اندر چلتا ہے کہ اگر یہ نہ ملا تو آپ دل, اس کے اندر دل کا کام ہے فیئر فیسنیشن ٹریگر کرتے رہنا. تو یہ کوئی چیز جو آپ چاہتے ہیں, جو نفس کے تھرو آپ نے لی ہے, وہ چھوٹ رہی ہو, مس ہو رہی ہو, ختم ہو رہی ہو, تو فیئر ٹریگر ہونا شروع ہو. سو اٹس اسٹل ڈیبیٹ ان فلاسفی کہ فیئر اور فیسنیشن ایک فلکرم کے اوپر دونوں بیلنس ہوئے ہیں. دوسری فلاسفی کہتی ہے نہیں, ان کا الگ الگ ہیں, ان کا آپس میں تعلق نہیں, ایک کے گرنے سے دوسری نہیں بڑھتی, مگر دونوں کے اپنے اپنے رموز ہیں where they actually source themselves from. فیسنیشن الگ طریقے سے آتی ہے, انڈیپینڈنٹ ہے, فیئر انڈیپینڈنٹ ہے. میں جس فلسفے کو زیادہ صحیح سمجھتا ہوں وہ یہ ہے کہ فیئر اور فیسنیشن اصل میں فلکرم کے اوپر ہی بیلنس ہوئے ہیں. جیسے ہی آپ کا فیئر کم ہوگا فیسنیشن بڑھے گی, کیونکہ زیادہ تر جگہوں کے اوپر ہماری فیسنیشن جو ہے نا وہی ٹریگر کرواتی ہے ہمارے فیئر کو. بہرحال یہ ایک ڈیپر ڈسکشن ہے, اس کو چھوڑیں. سو میں آپ کو کیوں بتا رہا ہوں کہ تینوں کو الگ الگ ٹریٹ کریں, تاکہ آپ پہچان سکیں نا اپنے آپ کو, تو الگ سے تو پہچانیں,
اس کی بڑی اچھی نشانیاں یہ ہیں کہ کچھ لوگ ہیں جن کو وہ والی چیزوں کا ڈر نہیں ہے جو زیادہ تر لوگوں کو ہے. تو کیا وہ مومن ہے؟ نہیں, مومن کی نشانی کچھ اور ہے. صرف ڈر ختم کرنا تو نہیں لوگوں کا مومن ہوتا نا. مومن کا کام ہے کہ کسی ایسی چیز کے اوپر مطلب اللہ کو سینٹرلائز کر لے, کسی ایسی چیز کو سینٹرلائز کرے کہ جو اللہ تعالیٰ کے اس کو پہچاننے میں, معرفت میں کام آ رہی ہے. So there are a lot of people who are unique in their own cultures, dirty cultures or good cultures, doesn't matter, but that doesn't make them clean. میں اپنے کلچر کے اگینسٹ جا کے صاف نہیں ہو سکتا. یہ پیمانہ نہیں ہے. پیمانہ اللہ تعالیٰ نے الگ سے بتایا ہے. جو اللہ تعالیٰ کے نظام کو, اللہ تعالیٰ کے سسٹم کے اندر نہیں آ رہا, چاہے وہ کسی اور کلچر کا حصہ نہیں بھی ہے, کسی اور سوچ کا حصہ نہیں بھی ہے, تب بھی وہ عاقل نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے اس کو کہا, اللہ تعالیٰ نے کہا کہ میں تمہیں ایک ہی کائنات میں پیدا کیا, اس کائنات کو دیکھ لو, تمہیں سمجھ آ جائے گا وہ میرا بولا گیا, کن کیا گیا کلام ہے. اور ہاں, اور قرآن پاک میں لکھا گیا کلام ہے. تو آپ کائنات کو بھی پڑھ کے اللہ کو بھی پہچان رہے ہیں, ٹھیک ہے, قرآن پاک کو پڑھ کے بھی اللہ کو بھی پہچان رہے ہیں. یہ نا عقل کے دو راستے. دل کے جو ہے وہ لوگوں سے یہ لیا گیا ڈر ہے, یا پھر ایک جینوئن فیئر ہے کہ یار میں نے اللہ تعالیٰ کے یہاں شرمندہ نہیں ہونا, یہ ڈر ہے. اللہ تعالیٰ کے نبی اسلام نے بھی ارشاد کیا کہ اپنے دل کو اللہ کے تابع کر کے کوئی چیز, مثلا نبی علیہ السلام سے صحابہ نے پوچھا کہ یا رسول اللہ اگر ہمیں نہ کبھی یاد رہے یا پتہ ہو کہ چیز ثواب ہے گناہ, تو نبی السلام نے فرمایا اپنے دل سے پوچھ لیا کرو, سمجھ آ جائے گی. فطرہ خود بتائے گی کہ وہ چیز غلط ہے صحیح. تو وہ کہاں سے آ رہا ہے؟ وہ فیئر آ رہا ہے نا کہ نہیں یہ this is not something settling in my chemistry. So I'm pretty sure that most people have enjoyed. مجھے پوری طرح علم ہے, اتنی عمر 20-22 سال کے اندر یا چلیں تھوڑا سا زیادہ کر لیں, انسانوں کو ان تینوں الگ الگ سسٹمز کا, دل کی آوازوں کا, ذہن کے اس فساد کا, اور نفس کے اس پاور کا الگ الگ طریقے سے اندازہ ہو چکا ہوتا ہے. اکیلے میں بیٹھ کے ہلکا سا بھی تدبر کرو تو پتہ چل جاتا ہے کہ نفس کہاں سے انٹر ہوتا ہے, نفس ہے کیا, میں کس حالت نفس میں ہوں, کتنا بیمار ہے میری روح, اس نفس نے کتنا کیڑا لگا دیا مجھے. یہ ہر ایک کو ایک خاص شعور کے اندر سمجھ آنا شروع ہو جاتی ہے. وہ مانے یا نہ مانے یا بھلانے کی کوشش کرے, یہ ایک الگ کہانی ہے. اندر سے الارم بج چکے ہوتے ہیں اس کے. سو نفس کو تابع کرنا, نفس سے مطمئنہ کر لینا, یہ ہے نفس کا علاج. پھر وہ دل کے اندر وہ والے فیئر نہیں لے کے آتا, اس کو وہ والی چیزوں میں لذت آتی, فیسینیشن کہتے ہیں نا, وہ والی چیزوں کو فیسینیٹ کرتی ہیں جو اللہ تعالیٰ کے ہاں مقبول ہیں. وہ فرشتوں کا سوچتا ہے, انسانوں کو سوچتا ہی نہیں ہے. وہ سوچ رہا ہوتا ہے کہ میرے مرنے کے فوراً بعد جو ہونا ہے اس کی تیاری میں کر رہا ہوں ادھر, اور وہ دنیا میں ہی رہ رہا ہوتا ہے, اور دنیا میں بڑا سکسیسفلی رہ رہا ہوتا ہے, بیکاز اس کو ان لوگوں سے ڈر نہیں لگتا. دنیا میں سکسیسفل کسے کہتے ہیں؟ جس کو باقی کے لوگوں سے ڈر نہیں لگتا. تو اللہ تعالیٰ شروع سے یہ بتا رہے تھے کہ تمہیں دنیا میں سکسیسفل لینا ہے, تو لوگوں سے ڈر ختم, اللہ پہ ڈر شروع. تو اس اللہ پہ ڈر کا مطلب کیا ہے؟ سمپل سے بچوں کو بھی سمجھانا ہو کہ مرنے کے بعد شرمندگی کا ڈر, اللہ کے یہاں شرمندہ نہ ہو جائے, اس چیز کا ڈر. تو اور ہم لوگوں کے آگے شرمندہ نہ ہونے کا ڈر ہے نا, کہ میں کپڑے ایسے پہن لوں گی یا پہن لوں گا کہ لوگوں کے آگے شرمندہ ہو جاؤں گا, لوگوں کا ڈر. ٹھیک ہے. سو دل از the binary system of fear and fascination, and nafs is wherever you get the definition of fascination. Definition of fascination کیا ہے, definition of fear کیا ہے, یہ نفس بتا رہا ہے. fear itself کیا ہے, وہ دل کے اندر انسٹال کی گئی وہ ہے, ایک اینٹیٹی ہے, اور fascination بھی. اور عقل کیا ہے, وہ ریشنلائز کرنے والی چیزیں, کہ کتنا ایک ایفرٹ کی جائے, کتنا ایک ایفیشینٹلی جاؤں میں, کیا یہ کرنا بھی چاہیے کہ نہیں. ٹھیک ہے, اس کو توڑوں, ختم کر دوں, یہ ہے ہی بیوقوفانہ احمقانہ خرافات پہ مبنی فیئر میرے اندر, یہ عقل کے تھرو سمجھ آتی ہے. تو اس لیے اللہ تعالیٰ نے عقل کے آرگیومنٹس قرآن پاک میں دیے. اللہ تعالیٰ نے دل کے لیے بھی دوائیاں قرآن پاک میں دیں, 2 الگ الگ دوائیاں, اور نفس کو قابو کرنے کے لیے یہ دونوں کی کٹھی یکمشت کوشش ضروری ہے. I hope this time you got an explanation of the 3 pillars جو کہ آپ نے اسٹیبلش کیے. There are 2 more pillars, کسی اور دن بات کریں گے, مگر یہ سوال بہت ہی پرٹیننٹ تھا کہ دنیا میں اس وقت جو معاملات ہیں وہ بیسکلی نفس کی آوازیں ہیں جو کہ ہم سنی جا رہے ہیں. دل کی آوازیں کچھ اور کہی جا رہی ہیں, نفس کی آوازیں کچھ اور کہہ رہی ہیں. ہم اس کو کہتے ہیں مسلمس کوگنیٹو ڈسوننس. مسلمان ادھر جا کے ڈپریشن اور اس کا شکار ہو جاتا ہے, سائیکولوجیکل کنفیوژن کا شکار ہو جاتا ہے, کیونکہ نفس تو پھر ہمیں پتہ ہے نفس تو عیاں ہوتا ہے, نفس سے زیادہ عیاں تو کوئی چیز ہی نہیں ہے. جو ہم لوگوں کو دیکھتے ہیں کہ کس طرف بھاگ رہے ہیں, کیا چاہ رہے ہیں, مطلب دہریہ بھی وہی باتیں کر رہا ہے نفس کے خلاف, اسپرچولیٹی کی اور ہیومین
ہو جانے کی, ہیومن فیکٹر کو لے کے آنے کی, گیونگ کی, دینے کی, یہ سب باتیں کون کر رہے ہیں؟ مسلمان تو نہیں کر رہے, گورے بھی کر رہے ہیں, مسلمان تو ایکچولی کر ہی نہیں رہے. ٹھیک ہے, سو چاہے وہ منکس ہوں, چائنیز منکس ہوں, چاہے وہ انڈین گروز ہوں, چاہے وہ یورپین میڈیٹیشن ایکسپرٹس ہوں, چاہے وہ ریڈ انڈین یا ایسکیموز کی فلسفی ہو, آپ دیکھیں نا صحیح, گورا ہو یا کالا ہو, سفید چمڑی والا ہو یا کالی چمڑی والا ہو, اللہ کا ماننے والا ہو یا غیر اللہ کا ماننے والا ہو, اس کو اندر کی باتیں تو سب کو پتہ ہے کہ یہ چیزیں ہمارے خلاف ہیں. تو it's a problem that is self solving if you only start to analyze big picture میں سوچیں, اپنے اپنے غار ہرا میں جائیں اور دیکھیں یہ تینوں کے آپس کی بازیاں کیسی چل رہی ہیں. اپنے اپنے غار ہرا میں جائیں, آپ کو سب ننگے نظر آئیں گے, کوئی نفس کے پیچھے تو کوئی دل کے پیچھے, کوئی دماغ کے پیچھے, اپنی اپنی سائنسیں لڑا رہے ہیں سارے. میں آپ کو بتا رہا ہوں یہ سب نظر آتا ہے اگر آپ بس تھوڑا سا پیچھے ہو کے دیکھیں. اوکے, بچوں کی ٹریننگ اس طریقے سے کرنی ہے ہم نے کہ وہ 16, 17, 18 سال کے بیچ میں ہی جس مجلس میں بیٹھے اس مجلس میں جتنے بھی شرکا ہیں, ان سب کے شرکا کے چھوٹے چھوٹے خدا سامنے نظر آ رہے ہوں بچوں کو ہمارے. اچھا, یہ اس خدا کا پجاری ہے, یہ اس بھی سے ڈرتا ہے, یہ اس چیز کی فیسنیشن رکھتا ہے. یہ ٹریننگ دینی ہے, اس کو کہتے ہیں فراست. یہ فراست کے لیے آپ کو کہہ رہا ہوں کہ یہ نظر آتا ہے سب کو, ہر ایک کو نظر آتا ہے. اندر سے آدھا سیکنڈ پہلے آواز آ جاتی ہے کہ نہیں یہ کام نہیں کرنا چاہیے, مگر کیا کروں, سب کر رہے ہیں تو کرنا پڑے گا. ٹھیک ہے, بڑے بڑے گناہوں سے لے کے چھوٹے چھوٹے گناہ تک. حسین علیہ السلام نے اس لیے کہا مومن اصل میں تنہائی کا مومن ہے. لوگوں کے سامنے تو بڑے بڑے لوگوں کے ڈر سے بس گناہ نہیں کرتے. تنہائی میں جو آپ اللہ تعالیٰ جب اکیلے ہوتے نا, اور آپ کو پتا ہوتا ہے کہ میں اور میرا رب ہے میرے ساتھ, اس وقت اپنے آپ کو قابو کرنے کا نام ایمان ہے, مومن ہے. جی ہوں سننے ہیں جی شیخ عاطف احمد بھائی نو. یہ بھی بہت اچھے سکالر, بہت اچھے عالم اور بڑیاں خوبیاں ہوئی گلاں کرتے ہیں. دیکھنے ہیں کہ یہ نفس بارے کی دستے ہیں. دوستو میں تواڈے نال عرض کر چکے ہاں کہ مشرق تو مغرب کوئی بھی شخص نفس بارے نہیں جانتا کہ نفس ہے کی ہے. جی پہچان اپنے رب دی پہچان ہے. حضرت علی کرم اللہ وجہ فرماتے ہیں نا کہ جنہیں اپنے نفس نو پہچانیا انہیں اپنے رب نو پہچانیا. دیکھو پہلے نفس نو تے پہچانی ہے نا کہ نفس ہے کی ہے. دیکھ لو یہ دوست بھی نفس دیاں حالتاں بارے دس رہے ہیں, وہ کام بارے دس رہے ہیں کیونکہ کی کام کرواتا ہے, لیکن نفس ہے کی ہے یہ بارے کوئی علم نہیں. نہیں وہ آپ نہیں کرتے, ان نفس الامارۃ بسوء نفس کا ہے نا. تو مائنڈ, نفس کا مائنڈ کے 3 سٹیٹس ہیں. ایک سٹیٹ وہ ہے جہاں نفس آپ کو چلاتا ہے اور آپ نفس کے تھرو چلتے. دوسرا سٹیٹ ہے جس میں 50-50 ہوتی ہے. نفس جو ہے وہ محسوس کرتا ہے غلطیوں کو, لیکن پاور اتنی نہیں ہوتی انسان کی کہ وہ نفس کو چلا سکے. اسے نفس لوامہ کہتے ہیں, ملامت کرنے والا نفس. اور چوتھا سٹیٹ وہ ہے جہاں بندہ نفس کو چلاتا ہے, نفس بندے کو نہیں چلاتی. نفس آپ کو لگام دیتا ہے. پھر آپ کا دوسرا دشمن ابلیس شیطان لگا ہوا. ابھی تو مائنڈ آپ کے من کے اندر نفس کی اپنی ایک باولا پن چل رہا ہوگا, کیونکہ آپ نے جو اس کو دیا ہے وہ پہلے آپ اس کو دیتے ہو, پھر وہ آپ کو دیتا ہے. جب وہ آپ کو دیتا ہے نا تو وہ سب کچھ لے لیتا ہے. اس لیے پہلے سٹیٹ میں کہتے ہیں کاغذ قلم اٹھا لیں, علمی بحث ہے یہ. اور علمی بھی نہیں ہے صرف کتابی, یہ تجربہ سکھا رہا ہوں. چاہے سائیکالوجی میں کوئی 4 سال کا بیچلرز نہ کیا ہو یا سائیکیٹری, یہ تجربہ سکھا رہا ہے ایک استاد آپ کو. تجربے سے ہم آپ کو بتا رہے ہیں اس کو کیسے لے کے چلنا ہے, خود ہی سیٹ ہو جائیں گے آپ. میں بتا رہا ہوں آپ سکون کی سوئیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. سارے من ہے اس میں سوچیں ہیں, اس میں ڈالی ہوئی ہے تو وہ خود خیال بنا لیتا ہے. اصل مسئلہ ہے خیال کا, تخیل کا. ہو سکتا ہے باہر کچھ بھی نہ ہو لیکن من کو ڈر لگ رہا ہوگا, اور جہاں ڈرنے کا وہاں من ڈرے گا نہیں شاید. پرسپیکٹیو, آدھا ڈپریشن پرسپیکٹیو سے چینج ہو جاتا ہے جب ہم اس کو دکھانے کا انداز. لیکن وہ یہ 1 منٹ میں نہیں ہوگا نا, 1 منٹ میں بنایا بھی نہیں تھا, 1 منٹ میں صحیح بھی نہیں ہوگا. وقتی تو ہو سکتا ہے, اس لیے وہاں گولی آ جاتی ہے. جو آپ کے جتنے بھی اینٹی ڈپریسنٹس ہیں, مائنڈ ہے پہلے وہ اس کو خود دیے جا رہا ہے بغیر استاد کے. ہماری پوری قوم کا اور ہمارے سارے لوگوں کا ایک بہت بڑا یہ ایلیمنٹ ہے کہ انر ڈائیو اور ڈیپر ڈائیو, اور اندر جو اس نے خود شناسائی کا سفر جب شروع, اول تو اپنے آپ کو جاننا نہیں ہے, جب جاننا ہے
जब जानता है तो उस वक्त जो है ना वो बगैर उस्ताद के चला जाता है। अव्वल तो सारी जिंदगी या जितनी भी जिंदगी का हिस्सा है मुहासबा, अपने नफ्स का मुहासबा, अकाउंटेबिलिटी, अपने अंदर की तारों की कोई स्टडी का कॉन्सेप्ट ही नहीं है फैमिली में। फैमिली ने सिखा दिया हुआ है कि भाई उनकी 4 गाड़ियां आपकी 8 होनी चाहिए, उनके 2 घर हैं आपके 5 होने चाहिए। मटीरियलिज्म ही सिखाया ना फैमिली ने, यही चलेगा। तो जो पिलाया हुआ है वो पालते गया। आप यही मटीरियल या लमुना ज़ाहिर मिनल हयात दुनिया सिखाया ना हमने। ठीक, मैं दुनिया का मुनकिर, मैं दुनिया कॉन्कर करने में बिलीव करता हूँ मुसलमानों के लिए। दुनिया की तायसा अब्दो दिरहम अब्दो दिनार थोड़ी बनाने का कह रहा हूँ, लेकिन मुसलमान दुनिया कॉन्कर ना करे ये सोच कहां से आ गई? तो अगर नहीं होता तो आप सल्लम के बाद फिर ये कॉन्स्टेंटिनोपल और स्पेन और ये क्यों चले गए? साहबा थी ना उनके अंदर, उनमें भूख नहीं थी खाने की, उनमें भूख थी उस एनर्जी को चैनलाइज करके लोगों की जिंदगी में उस चीज को लेके जाने की। That's what kept them going. So the element is कि जो देंगे फिर वो जो अंदर से फायर करेगा ना, उधर से वो जिस तरह वो फायर करता है, जिस तरह वो मामलात करता है, जिस तरह वो मामलात करता है तो घबराहट हो जाती है। घबराहट और एंजाइटी की पहली रीजन ये होती है जब मन एक ऐसे ख्याल के साथ जुड़ता है जिस ख्याल की दुनिया के साथ वो इनसिक्योर फील करता है, जिस ख्याल की दुनिया में वो अननोन है, जिस ख्याल की दुनिया के अंदर उसने प्रोज एंड कॉन्स कैलकुलेट नहीं किए हुए, जिस दुनिया के साथ उसकी प्रोटेक्शन और सिक्योरिटीज के प्रोटोकॉल्स नहीं खड़े हुए, जिस गया खुद ही था, पहले खुद ही गया लेके, खुद ही सोच सोच के गया, या सोच डाल डाल के गया या सोच सोच के गया, लेके खुद जे गया। या तो सोबत गलत थी या वो जो भी था, सोबत गलत थी, घर से तालीम पहले खुद दिया आपने, बढ़ते गए बढ़ते गए बढ़ते गए बढ़ते गए बढ़ते गए। मोहब्बत, उम्मीद, खौफ, जीत, हार, सक्सेस, इन सब की डेफिनेशन के ऊपर जबरदस्त मुआद दिया हमने, गलीज किस्म का अपने आप, वो भर गया। अब अल्लाह कहता है वलकद खलकनल इंसाना व नअलमु मा तुवस्विसु बिही नफ्सुहु, सूरह खौफ। लकद लाम और कद अरबी में आ जाए ना तो कसम के बिलमुकाबिल होता है। हमने इंसान की तखलीक की, अल्लाह कहता है वलकद खलकनल, हमने बनाया, व नअलमु, हम जानते हैं, मा तुवस्विसु बिही नफ्सुहु, उसका नफ्स वसवसे क्या देता है। यहाँ शैतान के वसवसे की बात नहीं हो रही, ये तो नफ्स का वसवसा है, और नफ्स का वसवसा शैतान के वसवसे से ज्यादा खतरनाक है, क्योंकि शैतान के वसवसे ने तो इंसान को बड़ा कुछ करवाया, लेकिन नफ्स के वसवसे ने इबलीस को अल्लाह के आगे खड़ा किया था। नफ्स का वसवसा शैतान के, अल्लाह कहता है इन्ना कैद शैतानी काना ज़ईफ़ा, शैतान की जितनी भी चालें वो तो बड़ी कमजोर हैं। शैतान को तो बहुत तरीके से मारा जा सकता। नफ्स जिसको खुद पावरफुल किया आपने गंदी गलीज परसेप्शंस के साथ, गंदी गलीज सोचोगे, अब जब वो पावर में आ गया, उसकी मर्जी है ये वाला तार हिला है, ये वाला तार है, तो नफ्स पहले कहेगा मुझे ज्यादा खिलाओ, भूख ज्यादा लगेगी। नफ्स मुझे कहेगा मुझे सुस्त रखो, लेजी बनाएगा। नफ्स कहेगा कि ज्यादा हंसो, मुझे मजा आता है, कसरत ज़हक उमीतुल कुलूब, दिल मर रहा होगा, नफ्स मोटा हो रहा होगा, दिल मर रहा होगा। नफ्स कहेगा ज्यादा मस्तियों में जाओ, जाना पड़ेगा। नफ्स कहेगा मुझे दुनिया दिखाओ, जाना पड़ेगा। नफ्स जब इस लेवल तक पहुंच जाता है इंसान का कल्ब जो है, तो फिर वो अंधा कर देता है आपको। और अगर आपकी आंखें शऊर की खुली भी हो, उसकी पावर खुद की इतनी बड़ी है, वो इल्म को भी दबा देगा वहां पर। उसका कुव्वत इरादा इतना पावरफुल है गलीज कामों गलाजत के अंदर कि वो आपका हक का इल्म दबा देगा वहां पर। तो हक लड़ रहा होगा अदालत में, कोर्ट दिल की अदालत में केस फाइल करता होगा, मैजिस्ट्रेट इतना स्ट्रांग बैठा हुआ है कि वो उसकी एफआईआर, आवाज ही नहीं सुन सकता, आवाज सुनने के बावजूद भी वो रूलिंग पास कर देता होगा। जैसे यहां से हक की आवाज अंदर से आती होगी, जो अंदर जज बैठा हुआ, काजी जो बैठा हुआ है, जो खुद नफ्स का खुद है, वो यहां से 3-4 लोगों को पैसे देके कहेगा हाँ मुकदमा लड़, दलील दे, और इसको उठा के फेंक दे। आपको दलील खुद मिल जाएगी गलत काम करने की। इट्स द नफ्स। इसी नफ्स को घबराहट होती है। इस नफ्स को घबराहट, इसकी घबराहट क्या है? अगर मैं मशहूर नहीं हुआ तो क्या होगा? इस नफ्स की, जिसने बचपन से गंद खाया हुआ, अल्लाह नहीं, आखिरत नहीं, जन्नत नहीं, जहन्नम का डर नहीं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी नहीं, मिशन नहीं, विजन नहीं, मादा परस्ती से हट के दुनिया का। मैं दुनिया कॉन्कर करने के खिलाफ नहीं, अपने पोटेंशियल को लिमिट तक पहुंचा। मैं इसी नफ्स के साथ कहता हूं K2 पे चढ़ा जाए आदमी, अगर हमारी मोटिवेशन ही। इस नफ्स को हराने के लिए K2 पे जाए,
और वहां जाके अल्लाह की अजान दे दे, कल खत्म। यहां पर तो एक शायद खड़ा हो जाएगा ना। तो ये जो है ना, आगे से मैं क्या क्या सिलसिला चल रहा था जो मैं कह रहा था, बात निकल गई मेरे माइंड से। जो नफ्स बड़ा हो जाता है या फिर जो है वो नहीं, मैं कभी एक गर्दान चली थी मेरी यहाँ पर बड़ी जबरदस्त किस्म, उसकी वो सुन नहीं सकता ना। अगर नफ्स मैजिस्ट्रेट बड़ा हो गया तो वो बेचारे छोटे जो दिल रह गया है उसकी आवाज कौन सुनेगा? हाँ, वो कहेगा ज्यादा हंसना है, ज्यादा खेलना है, ज्यादा बोलना है। तो उस वक्त ये खेलता है फिर आपके साथ, फिर दलीलें शलीलें काम नहीं आती। इसलिए आप सल्लम कहते थे अला वहियल क़ल्ब, क्या जा रहा है, क्या जा रहा है यहाँ से देख के रखना। जब ये मारेगा ना आपको तो अच्छी चीज से डरा देगा, बुरी चीज से दोस्ती करा देगा, फजूलियात में घुसा देगा, प्रोडक्टिविटी से हटा देगा। नफ्स को क्या पसंद है? नेगेटिव होना। गीबत करा लें आप इससे। लगेगा भी। ओ गॉसिप्स तो इतनी पसंद है इसको। मैं नफ्स से अमारा की बात कर रहा हूं। इसको कहां डर लगेगा? जब आप इसे कहेंगे मेहनत कर, वहां ये अनकंफर्टेबल हो जाएगा। इसको कहां डर लगेगा? अगर मैं मशहूर नहीं हुआ तो क्या होगा, लोगों ने मुझे सजदे नहीं दिए तो मेरा क्या होगा, मेरा नाम ऊंचा नहीं हुआ तो क्या होगा। नाम ऊंचा अगर अल्लाह की सोच के साथ हो वो कुछ और चीज है। अगर नाम ऊंचा नहीं भी हो और अल्लाह आपके मन के अंदर बहुत ऊंचा है तब भी कामयाब है आप। फमन ज़ुहज़िया नारी वदखुलिल जन्नह फ़क़द फ़ाज़। नफ्स क्या कहेगा? अल्लाह के नाम के साथ भी अगर हो तो थोड़ा जरा ऊंचा और हो जाए। वहां भी नफ्स अपना कर रहा होगा, नाम अल्लाह का होगा लेकिन काम अपना कर रहा होगा, शोहरत, रियाकरी। और क्या नफ्स कह रहा हो? नफ्स को क्या पसंद है? नफ्स को जो है वो रियाजत पसंद नहीं, सुबह उठना पसंद नहीं। नफ्स काब्ज नहीं छोड़ सकता, नफ्स प्रोटीन नहीं खाएगा, काब्ज चाहिए क्योंकि काब्ज में शुगर है, शुगर में मस्ती है। काब्ज शुगर है, शुगर में एनर्जी है, वो चाहिए। प्रोटीन नहीं। मसल्स को एक्सर्ट करना होगा, भाग जाएगा। अपने जैसों के अंदर या कमजोरों में बैठ के नफ्स को आसान है। अपने से बड़े कद के आदमी के साथ बैठना नफ्स को जहर लगता है। ये है वो नफ्स हमारा जिसकी सबसे बड़ी सिफात क्या है कि ये गम नहीं भुला सकता। ये जो नफ्स हमारा है ना, बहुत जलील नफ्स होता है। कोई गैरत नहीं, गैरत भी है तो अपने लिए, हक के लिए थोड़ी होगी, अपने लिए बहुत गैरत है। किसी ने पिन पॉइंटिंग कर दी, मैं इस नफ्स की, अच्छा इसके अंदर मी माई सेल्फ एंड आई बहुत है, मी माई सेल्फ एंड आई बहुत है। ये नफ्स जो है ना, जो नफ्स से हमारा है, इसमें अल्लाह तो है नहीं, है तो बहुत ही मिनिमम लेवल पर है, अपने में डूबा हुआ है। इसका डिप्रेशन क्या है, इसका डर क्या है, इसका डिप्रेशन क्या है, इसकी फ्रस्ट्रेशन क्या है, इसका गम ये है ये माजी में जो हुआ है ना, अपने आप को इतना, ये वो एक यूनिकनेस होती है कि मैं हर लिहाज से, गिफ्ट्स के लिहाज से मुनफरिद हूं। एक यूनिकनेस क्या होती है, बस मैं ही हूं किसी माँ का बच्चा और किसी और ने तो पैदा ही नहीं किया। दूसरों का गम नहीं दिखेगा इसको, अपना ही गम दिखता। नफ्स से हमारा का डिप्रेशन, माजी का गम का ये है, वो छोड़ना नहीं चाहता। कोई चीज, दुनिया की कोई चीज उस गम के ऊपर मरहम नहीं बन रही, ना लोगों का गम, ना रब की नेमतें जो माजी में एंजॉय किया है, जो खापे खाए हैं, जो पार्टी की है, फबिया लाए रब्बी कुमा तो कज़िबान जो खड़ा है, इसको नहीं समझ में आया। छोटा, तंगदिल, तंगदस्त, मुकय्यद, चोक्ट, जूस, बुखील, नीच किस्म का ये नफ्स है जो गम नहीं छोड़ सकता माजी का। और पंजाबी का एक लफ्ज है किड़, यही नफ्स है हमारा, किड़ नहीं छोड़ सकता, माफ नहीं कर सकता, लेट इट गो नहीं करेगा। फ्रस्ट्रेशन क्यों है? क्यों फ्रस्ट्रेशन पता है? लेट इट गो नहीं हुआ। आप सल्लम को चीर दिया लोगों ने छुरे मार मार के। ने मक्का फतह किया, आपने कहा, पंजाबी का बड़ा प्यारा जुमला जब मैं ये कहता हूं, जान दिया, लेट इट गो, जान दे, कुछ नहीं होता।
ये बाजी आप ले जाएं सर, कोई मसले की बात नहीं है, दिया हमने आप। ये थी मुसलमानों लफ्ज़ मुतमइन्ना की शान है ये। इरजे इला रब्बी की राज़ियतम मर्दिया, नफ्स मुतमइन्ना जो हार्ट माइंड का वो स्टेट जो है ना, जो अपने आप से आजाद हो चुका होता है, अपने अंदर के गंदों वो दे देता है। ये जो नफ्स है ना, जो ये वाला नफ्स है, ये जो माइंड है, ये जो ट्रेनिंग इसकी बचपन से हो चुकी है, इसका डिप्रेशन यही है कि मेरे मसाइल पूरे नहीं, दूसरे लोग नहीं होंगे, अपनी कन्वीनियंस पे और लोग होंगे बस, ये अपनी जात से आजाद ही नहीं हुआ होता कभी। इसका डिप्रेशन मैं मेरे सब कुछ अपने से रिलेटेड इसका काम। इसकी फ्रस्ट्रेशन भी ये खुद है अपनी फ्रस्ट्रेशन, क्योंकि ये अपने आप को इस तरीके से यूनिक समझता है, और लोग ही नहीं थे जैसे। आपका गम ही नहीं है कोई अदिल भाई, और कोई तकलीफ ही नहीं हुई है, बस जो मेरे साथ हो गया वो बहुत बड़ा है। और ये मुझे बहुत देखने को मिला इस तरह का, दुनिया भरी भी है इस चीज से। इतना गुस्सा, इस बात का गुस्सा है, तो तकलीफ का मैं मुनकर नहीं हूं, लेट इट गो क्यों नहीं हुआ? तो लेट इट गो करने के लिए और माजी का गम बुलाने के लिए और फ्यूचर के डर से लड़ने के लिए अपनी जात से कोई, अब बड़ा मेन जुमला मैं कहने लगा हूं, रकम कर लें इसको आज, रकम कर लें इसको आज। जब इंसान को अपने नफ्स को और जात को अपने से बड़ी किसी चीज से वो ताल्लुक कायम करता है ना, तब फ्रस्ट्रेशन भी खत्म होती है, तब खौफ भी खत्म होता है। तवक्कुल के नाम पर तवक्कुल खौफ को खत्म कर देता है, उम्मीद गम को खत्म कर देती है, और उसका उस बड़े का जो हौसला और हिम्मत है और जो ज़र्फ है वो आपके अंदर वो फ्रस्ट्रेशन खत्म कर देती। तो नफ्स हमारा वो नफ्स है जिसे ना कोई उस्ताद मिला, ना रब मिला, ना अपने से बड़ा कोई आदमी मिला, वो ना किसी को मानता है बड़ा। यही वो लोग हैं जिनके ये सेल्फ क्रिएटेड डिप्रेशन इनका इसलिए बहुत ज्यादा है, और सेल्फ क्रिएटेड एंजाइटी इसलिए बहुत ज्यादा है। एक तो इनका मसला है सारा मटेरियलिज्म और अपनी जात से जुड़ा हुआ, और दूसरा मसला ये है ये और किसी को कोई समझता ही नहीं है। इसलिए जब इसको हौसला देते हैं, जब इसको बात समझाते हैं, उसके साथ भी ये हो रहा है, उसके साथ भी हो रहा है, वो कहता है मैं हूं, मी माई सेल्फ एंड आई। रब की बात करते हैं कि देख रब है, बड़ा है, बहुत बड़ा है, अल्लाहू अकबर सबसे बड़ा है, नहीं समझ आती। अंदर से नफ्स इस पोजीशन पे पहुंच चुका होता है, मैं सबसे बड़ा हूं, अना रब्बुकुम अल-आला। इसलिए इसका डिप्रेशन खड़ा है कि कहीं मेरी जात ना टूट जाए, मेरी जात ना झुक जाए, मेरी जात कहीं चैलेंज ना हो जाए, मेरे से बड़ा कोई आ गया मैं मरना चाहूंगी, मेरे से बड़ा इल्म आ गया मैं खत्म ना हो जाऊं, मेरे से बड़ी किसी की शोहरत हो गई तो मैं खत्म ना हो जाऊं, मैं कबूल नहीं हुआ तो मैं मर नहीं जाऊं, मैं सब पे डोमिनेट नहीं हुआ तो मैं खत्म हो जाऊंगा, मुझे खाना नहीं मिला तो मैं मर जाऊंगा, मेरी औलाद और मेरे बच्चों को अगर कुछ नहीं हुआ तो खत्म हो जाऊंगा, मैं मेरा खानदान से कोई इज्तिमाइयत नहीं होती, खुद में डूबा हुआ नफ्स। ये है डिप्रेशन, फ्रस्ट्रेशन और खौफ की सबसे बड़ी अलामत। तो तूने खुद वो खौफ पाले हुए हैं जो ऑफिशियली एक मुसलमान को इसलिए नहीं होने चाहिए थे, क्योंकि मुसलमान का वो विजन ही नहीं है, ये विजन ही नहीं था हमारा, और उस विजन के तहत वो ट्रेनिंग ही नहीं थी, और विजन के तहत वो इल्म ही नहीं आया, और उस विजन के तहत वो जो कुव्वत इस्तदलाल और कुव्वत इल्म जो परसेप्शन और पर्सपेक्टिव पक्के करने थे वो कुछ और पक्के करा दिए हमने। तो आप उसको उसकी बेसिस पे तो घबराहट होगी, जब सिखाना ही हमने ये है कि भाई तू और सब कुछ है, मैं तू और खुद एतमादी जो कहता ना, वो तकब्बर वाली खुदी नहीं है, वो इकबाल की खुदी है। खुदी को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर, वो खुदी को कर बुलंद इतना कैसे है कि खुदी से आजाद हो के खुदी को सबसे ज्यादा बुलंद किया जाता है। वो अपने से आजाद होने वाली खुदी है, वो अपने में डूब जाके अपने में मरने वाली खुदी नहीं है कि जहां निकल जा रस्तों के ऊपर बर्बाद भी हो गया तो अब आज क्या मसला है। तो ये जो जुमले हैं ये नेगेटिव नहीं है, ये तो हम उसको सिखा रहे हैं। क्या हो जाएगा अगर नफ्स अगर तेरा बर्बाद भी हो गया फील्ड के अंदर, तो भी तू बहुत बड़ी मेराज पे चला जाएगा, क्योंकि नफ्स ने अपने नफ्स को हरा के तो तू अपने नफ्स को इमाम बनाएगा। जिस जगह पे उस नफ्स को जलाएगा उस जगह के ऊपर एक बाग खड़ा हो जाएगा तेरे सीने के। तो ये वो चीजें हैं जो समझने की थी, ये वो चीजें थी। तो जी ये क्लियर हो गया पहले आदिल भाई। पॉइंट यहां पर ये है कि नफ्स को जो है ये इसके ज्यादातर मसले इसलिए क्योंकि खुद पाल लिए, खुद बड़ा कर लिए। कैसे बड़ा होता है ख्याल? लोग मुझसे पूछते हैं ख्याल नहीं जा रहा, ख्याल का कैसे बड़ा होता है? कर करके इंसान की दिल की दुनिया के अंदर लोग जो हैं
लोग पूछते हैं जी ख्याल नहीं जा रहा, मैं कह रहा हूं ख्याल में इतनी पावर कैसे आ गई कि वो आपको ड्राइव कर रहा है, कैसे आ गई? पहले आपने उसको पाला, अब ख्याल मजबूत हो गया और वो आप पर अटैक कर रहा है। तो जब आप, तो एक दुनिया होती है ख्याल की दुनिया, तखय्युल जिसे कहते हैं, यहां पर आती है ट्रैफिक और चली जाती, उसको पकड़ते आप खुद हैं। अब वो अच्छा ख्याल हो, बुरा ख्याल हो, नेगेटिव ख्याल हो, मुस्बत ख्याल हो या डर का ख्याल हो, आया चला गया। नफ्स खुद भी पैदा कर सकता है, शैतान भी पैदा कर सकता है, और सामने बाहर मिनल जिन्नती वन्नास, इंसानों के अंदर भी जिन और शैतान या कोई दुश्मन खड़ा होकर कर सकता है। ख्याल आया, ट्रैफिक चल रहा है, पार्क नहीं हुआ, चला गया। ख्याल की इतनी ताकत ही नहीं होती कि वो 10-15 मिनट से ज्यादा टिके। आपने उसको पकड़ा और आप उसको पकड़ के साथ ही चलते रहे।